बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नॉवल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। नॉवल जो बिखरूं में सहारा तू, अस्कलम मीरा हयात। ये मुकम्मल नावल है और ये नावल मुसन्फ़ा की बाकायदा इजाज़त के साथ मेरे चैनल पर अपलोड किया जा रहा है। तो चलें रीड करना स्टार्ट करते हैं। घटाटोट अंधेरा और इस पर मुस्तज़ाद तेज़ बरसती बारिश। रात की तारीकियाँ अपने अरूज पर थी। वो कंबल में सुकड़ी सिमटी लेटी हुई थी। आंखें गहरी नींद के ज़ेरे असर ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रही थी। कमरे में जला वाहिद नाइट बल्ब अचानक बुझ गया। फिर यकदम पूरे घर की बत्तियां गुल कर दी गई थी। मगर वो बेखबर वजूद अपने साथ बीतने वाली कयामत से अनजान बेसुध पड़ा था। इसकी बंद पलकों पर उतरते सुहाने ख्वाब किसी अजीब से एहसास का ज़ेरे असर टूटे थे। ऐसे लगा जैसे कोई भारी शय इस पर आ बैठी है। इस लड़की को नींद में ही सांस लेने में दुश्वारी होने लगी। इसने करवट बदलना चाहिए, लेकिन यूं महसूस हुआ जैसे जिस्म मफलूज हो गया हो। लड़की ने घबराकर पलकें वां करने की कोशिश की, मगर पलकों पर भी कुछ बोझ सा महसूस हुआ। किसी की गर्म सांसों की तपिश इसे अपने चेहरे और गर्दन पर शिद्दत से महसूस हो रही थी। लम्हे के हज़ारवें हिस्से में इसके हवास बेदार हुए थे। आंखें पूरी खोले वो कमरे में छाए अंधेरे की परवाह किए बिना खुद पर झुके इस शख्स का मकसद समझने की कोशिश कर रही थी। अगले ही पल इस तवाना मर्द के मजबूत हाथों की गिरफ्त से इसे मकसद का अदराक हुआ था। इसका नाजुक दिल डूब कर उभरा था। बिना वक्त ज़ाया किए इसने अपनी पूरी जान लगाकर इस शख्स को धक्का दिया और बेड से नीचे उतरकर अंधाधुंध दरवाजे की तरफ भागी थी। बेड पर गिरा वो शख्स इससे भी ज्यादा फुर्ती से उठा था और इसके पीछे लपका, जो दरवाजे तक पहुंचने से पहले ही कमरे में पड़ी टेबल से टकराकर जमीन पर गिर चुकी थी। एक भरपूर कहका लगाते हुए इस मर्द ने जमीन से उठती हुई लड़की को जा लिया था। अरे अरे, इतनी भी क्या जल्दी है मेरी जान? यूं भागोगी तो मेरी प्यास मजीद बढ़ाओगी और नतीजा नतीजा तुम जानती हो मैं तुम्हारा क्या हश्र करूंगा। इसकी कमर में बाजू हमाइल करके वो लाइटर की रोशनी में इसे वापस बेड पर ले आया था, जबकि वो इसकी गिरफ्त से निकलने के लिए पूरी बुरी तरह से मचल रही थी। मुझे छोड़ दें, खुदा के लिए मुझे छोड़ दें। इसके सीने पर हाथ रखकर इसे खुद से दूर करने की भरपूर कोशिश करती वो गिड़गड़ा रही थी। ऐसे कैसे जाने दूँ? कमरा तो तुम्हारा है, जाना तो मुझे चाहिए यहाँ से। एंड डोंट वरी स्वीट हार्ट, मैं ही जाऊँगा यहाँ से, मगर तुम्हारे चेहरे पर स्याही मलने के बाद। इसकी हरकत करते हुए दोनों हाथों को सख्ती से अपने मजबूत मुट्ठियों में मकीद करते हुए इसके दोनों हाथ बेड की सतह से लगा दिए। इस लड़की का दिल डूबने लगा। नहीं, मुझ पर रहम करें, छोड़ दे मुझे। वो बुरी तरह बिलकने लगी, मगर मुकाबिल इंसान नहीं शैतान था। रहम ही कर रहा हूँ। तुम मुझसे इतनी मोहब्बत करती हो तो कम से कम मुझे इतना तो करना चाहिए, तुम्हारे लिए कि एक रात का साथ बख्श दूँ। इसकी भारी आवाज़ में सफाकियत थी, गिरफ्त में शिद्दत थी। वो बुरी तरह चिल्लाने लगी, नहीं नहीं करती मैं तुमसे मोहब्बत। छोड़ो मुझे जलील इंसान, छोड़ दो मुझे। चीखती हुई हाथ पांव चलाने की भरपूर कोशिश कर रही थी, मगर कामयाबी नामुमकिन थी। मामा मामा मुझे बचा लें, मामा मुझे बचा लें। वो बुरी तरह तड़प रही थी, मगर इस पूरे घर में इसकी पुकार सुनने वाला कोई नहीं था, और जो था वो हर गुजरते लम्हे के साथ इसके वजूद के पड़खच्चे उड़ा रहा था। तुम्हारी बदकिरदार माँ खुद को नहीं बचा सकी तो तुम्हें मुझसे क्या बचाएगी? इसके कान में सरगोशी करता वो दरिंदगी की इंतहाओं को छू रहा था, जबकि चीखती चिल्लाती हाथ पांव मारती वो निढाल होती जा रही थी। मामा, वो पूरा जोर लगाकर चीख रही थी, मगर इसकी माँ वहां कहीं होती तो इसको बचाती। जबकि वो मर्द अब पुरसकून सा इसके बेड पर टेक लगाए सिगरेट सुलगा रहा था। इसकी चीखों को खूब इंजॉय कर रहा था। दिल में कहीं सुकून सा उतर रहा था इसे तड़पते बिलकते देखकर। स्वीट हार्ट, क्यों ना लाइट ऑन कर ली जाए? मुझे यकीन है मुझे अपने करीब देखकर तुम्हें बहुत अच्छा महसूस होगा। अंधेरे में सिगरेट के कश लगाता वो लाइटर की रोशनी में इसका रोया रोया निढाल चेहरा देख रहा था। इसकी बात पर इसने जमीन पर पड़ा कंबल लेने की कोशिश की। हाँ, अभी रात बाकी है जाने मन। सुलगती हुई सिगरेट इसके कान की लो पर मसल कर दोबारा इसके करीब आया। दर्द से इसकी चीखें निकल रही थी। रो रो कर इसका गला बैठ गया था। सिसकते हुए निढाल वजूद ने एक बार फिर मज़ाहमत की कोशिश की थी, मगर इसकी सारी कोशिशें बेकार हो गई थी। गुजरती रात इसके मुकद्दर में स्याही लिख चुकी थी। वो हजारों कोशिशों के बावजूद भी खुद को बर्बाद होने से नहीं बचा सकी थी। फतह के नशे में चोर शैतान सारी रात इसके वजूद को बिखेरता रहा और वो बदनसीब लूटती चली गई। जिस्म जख्म जख्म हो चुका था, रूह लहू लोहान थी। सुबह की रोशनी फैलने से पहले वो इसके जिस्म और रूह को दागदार कर कर जा चुका था। वो जा चुका था, हाँ वो शख्स जा चुका था, मगर इसके चेहरे पर स्याही मलने के बाद
वो अपना कहा पूरा करके गया था। इसकी बाएं रुखसार पर सिगरेट से अपने नाम का पहला हर्फ कुंदा करके गया था। कोई गुंजाइश छोड़ना ही नहीं चाहता था। वो चाहता था जब इसकी माँ अपनी बेटी का हशर देखे तो पहली नज़र में ही पहचान जाए कि ये काम इसी ने किया है। बेड पर पड़े साकित वजूद में जिंदगी की कोई रमक नहीं थी। अल्लाह की पनाह, बस कर दो निशाल बीबी, क्या आंखों ही आंखों से सालिम ही निकलोगी मेरे भाई को। वो दरवाजे की ओर से लाउंज में खड़े ज़गीम अजलाल को देख रही थी जब अचानक मलिहा ने आकर इसे टहुका मारा। वो पूरी की पूरी उछल कर फिर अगले ही पल डिटाई से मुस्कुराई। यही समझ लो, मेरा बस चले तो तुम्हारे भाई का सबसे छुपा लूँ। ज़गीम को फिर से देखते हुए वो आराम से बोली। जो अम्मो मानी जान ज़गीम की वालदा से सर पर हाथ फिरवाकर बाहर की तरफ जा रहा था। निशाल की आंखों में जलती जोत बुझने लगी। दिल उदास होने लगा। एक तो तुम्हारे भाई की ये जॉब मुझे जहर लगती है, कसम से 2 दिन से ज़्यादा घर में टिकते ही नहीं मोहतरम। इसको लम्हा बलम्हा निगाहें से दूर जाते होता देखकर वो भीगे लहजे में बोली। हमेशा की तरह आज फिर इसको जाता देखकर निशाल की आंखों में पानी भर आया था। मलिहा भी इसको उदास होते देखकर अफसुर्दा सी हो गई थी। जस्ट रिलैक्स यार, शादी के बाद छुड़वा देना ये जॉब, तुम्हारी खातिर छोड़ देंगे, डोंट यू वरी। इससे हंसाने को मलिहा ने इसे छेड़ा। निशाल के लबों पर एक फीकी सी मुस्कान दर आई। मुझसे शादी करेंगे ये जनाब, तभी ना, मुझे देखते ही तो मोहतरम की पेशानी पर बल पड़ जाते हैं। शादी क्या खाक करेंगे, हंसते हुए कहती वो अपना ही मजाक उड़ा रही थी। इसे खुद अजियती में मुब्तला देकर मलिहा को भी तकलीफ महसूस होने लगी थी। क्यों नहीं करेंगे, तुम ही से तो करेंगे, तुम टेंशन मत लो। अब्बू और आगा जान का फैसला तुम्हारे ही हक में होगा और जब वो दोनों तुम्हारे साथ देंगे तो ज़गीम भाई तुमसे शादी करेंगे, देख लेना तुम। मलिहा ने जोश से कहते हुए इसे हौसला दिया। हाँ, और अगर भाई नहीं करेंगे तो मैं हूं ना, मैं कर लूँगा तुमसे शादी। आखिर को बचपन का साथ है हमारा, तुम्हारे लिए इतना तो कर ही सकता हूँ मैं। एक आंख दबाकर बोलता हुआ ज़रगाम अकराम था। जाने कब वो इन दोनों की बातें सुनता हुआ वहां चला आया था। निशाल ने इसकी बकवास पर इसको घूरा जबकि मलिहा खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। नॉट अ बैड आइडिया, मलिहा ने हंसते हुए कहा जबकि निशाल इन दोनों बहन भाइयों के मजाक पर तप गई थी। मेरी हेल्प करने के बजाय तुम उल्टा खुद ही मुझे लाइन करवा रहे हो, बेशर्म इंसान। हद में रहकर बात किया करो मुझसे, मैं तुम्हारी होने वाली भाभी हूँ और तुम मुझसे ही ऐसी बातें कर रही हो। वो खफगी से बोलती हुई चली गई थी। ज़रगाम के लबों की मुस्कुराहट गहरी हो गई। हम कैसे तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं जब तुम खुद ही अपनी कोई हेल्प नहीं कर रही। चुप चुप कर इन्हें देखती रहती हो, भला ऐसे थोड़ी काम चलेगा। शेरनी बनो शेरनी, किसी दिन इनके सामने जाओ और कह दो आई लव यू ज़गीम, मुझसे शादी करेंगे आप। बस इतना पूछना, फिर मुझे यकीन है भाई झट तुम्हें हाँ कह देंगे। ज़रगाम ने अपने पूरे दिमाग का इस्तेमाल करते हुए मशवरा दिया। मलिहा ने इसकी बात सुनकर इसे यूं देखा जैसे कह रही हो मरवाओगे क्या, जबकि निशाल ने इसके बोगस मशवरे पर मुंह फुला लिया। मुझे भी 100% यकीन है कि मेरी पूरी बात सुनते ही एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर मारेंगे और हाथ से पकड़कर मुझे इस घर से बाहर निकाल देंगे और तब जरूर आगा जान की सपोर्ट भी मेरे कुछ काम नहीं आएगी। निशाल ने एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा। मलिहा ने भी इस बात में सर हिलाया। तो फिर मैं यही कह सकता हूँ कि अगर भाई तुम्हें घर से निकालेंगे तो तुम मुझसे शादी कर लेना यार, भाई से ज़्यादा हैंडसम हूँ वैसे मैं, अगर तुम अपनी ये हसीन आंखें पूरी खोल कर देख लो तो। ज़रगाम ने आखिर में शर्माने की भोंडी एक्टिंग की। शट अप ज़रगाम, प्लीज़ स्टॉप किडिंग, कहते हुए वो भी हंस पड़ी क्योंकि इसका लाल होता चेहरा देखकर मलिहा और ज़रगाम दोनों की आंखों में शरारत चमकने लगी थी। ओके, आई एम गोइंग टू बी सीरियस। ज़रगाम फौरन संजीदा हुआ। निशाल ने सुख की सांस ली। अभी जो हो रहा है जैसे हो रहा है तुम इसे होने दो निशी, तुम सिर्फ अभी अपनी स्टडी पर तवज्जो दो, वक्त आने पर हम दोनों तुम्हारा साथ देंगे। मगर प्लीज़ ये जो भाई को छुप छुप कर देखती हो ना, ये काम छोड़ दो। किसी दिन अम्मी ने देख लिया ना तो फिर बस तुम्हारी कश्ती चलने से पहले ही डूब जाएगी। ज़रगाम ने इसे संजीदगी से समझाया। 2 महीने बाद तो इनकी शक्ल देखने को मिलती है, नसीब होती है, इस पर भी तुम कह रहे हो कि देखा ना करो। मेरे साय से तो दूर भागते हैं मोहतरम, वरना मुझे क्या ज़रूरत पड़ती है चुप कर देखने की, निशाल ने दिलगिरफ्तगी से कहा था जबकि मलिहा ने इसकी बेशर्मी पर इसे टहुका मारा। ज़रगाम के होंठों पर मुस्कुराहट खेल गई थी। निशाल को भी एहसास हुआ तो खिफ़त से चेहरा झुका गई, फिर हंसते हुए वहाँ से भाग गई। मलिहा ने सदक दिल से इसकी खुशियों की दुआ मांगी थी। बाबा आप प्लीज़ मिशाल को समझाएं,
یہ ایسی حرکتیں کیوں کرتی ہے؟ تعصب سے کہتا وہ بھرپور شریفانہ انداز اپنائے ہوئے تھا۔ ناشتہ کرتے مشال کا ایک پل کو ساکت ہو گیا تھا ہاتھ۔ اس کے دماغ میں خطرے کی گھنٹی بجی تھی۔ اس نے ہراساں نگاہوں سے زاویار کی طرف دیکھا تھا، جو کہہ رہا تھا کہ جو کہہ کر اب سکون سے جوس کا گلاس لبوں سے لگا چکا تھا۔ کیوں برخوردار؟ اب کیا کیا ہے اس نے؟ ارشد صاحب نے سنجیدگی سے پوچھا، جبکہ ان کے لیے کپ میں چائے اڈلتی فریحہ کا دل بھی کانپا تھا۔ میری الماری میں سے 100 پاؤنڈز چوری کیے ہیں اس نے۔ کل میں نے خود اسے اپنے کمرے کی صفائی کرتے دیکھا تھا، اور اس کے میرے روم میں آنے سے پہلے الماری میں پاؤنڈز موجود تھے، بلیو می۔ زاویار نے ایک ایک لفظ چبا چبا کر ادا کیا تھا۔ مشال کو محسوس ہوا جیسے یورپ کی کھلی فضائیں یک دم تنگ پڑ گئی تھی۔ پرسکون ماحول میں ارتعاش برپا ہونے کو تھا۔ مشال کی گردن فوراً نفی میں ہلی تھی۔ اب جو ذلت اس کو ملنے والی تھی سوچ کر ہی اس کا حلق خشک پڑنے لگا تھا۔ ارشد صاحب نے ایک قہر آلود نگاہ مشال کی ہوائیاں اڑاتے چہرے پر ڈالی تھی۔ یہ تربیت کی ہے تم نے اپنی بیٹی کی؟ وہ فریحہ بیگم پر چلائے تھے، جو خود اس نئی صورتحال پر پریشان ہو چکی تھی۔ نہیں بابا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ زاوی بھائی کو غلط فہمی ہوئی ہے شاید۔ مشال نے فوراً ہوش میں آتے ہوئے صفائی دی، وہ بھی اس انداز میں کہ زاویار ارشد کو جھوٹا نہیں کہا تھا بلکہ غلط فہمی کا شکار کہا تھا، کیونکہ اس گھر میں اسے یا اس کی ماں کو زاویار ارشد کے خلاف بولنے کی اجازت نہیں تھی۔ غلط فہمی؟ دیکھے تو ذرا بابا، ایک تو غلطی کی ہے اس نے، اس پر مزید مجھے آپ کے بیٹے کو غلط کہہ رہی ہے۔ میں کیا جھوٹ بول رہا ہوں؟ میں نے خود کل سے اسے شاپنگ مال میں دیکھا تھا، اپنی آوارہ دوستوں کے ساتھ بے دریغ شاپنگ کرتی پھر رہی تھی۔ کہاں سے آئے تھے وہ پیسے بتاؤ؟ اپنی پاکٹ منی تو تم مہینے کے شروع میں ہی خرچ کر لیتی ہو۔ وہ اونچی آواز میں جاہلوں کی طرح بول رہا تھا۔ مشال کا رنگ زاویار کے الزام سے پھیکا پڑ چکا تھا۔ کیا زاوی سچ کہہ رہا ہے مشال؟ کیا تم کل شاپنگ کرنے گئی تھی؟ فریحہ بیگم نے مشال کا رخ اپنی طرف موڑا اور قدرے سختی سے پوچھا۔ ارشد صاحب نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ اس سے کیا پوچھ رہی ہو؟ جب زاویار کہہ رہا ہے یہ شاپنگ کر رہی تھی تو مطلب کر رہی تھی، اور پیسے بھی یقیناً اسی نے چرائے ہیں۔ ارشد صاحب کے یقین سے کہنے پر مشال کی آنکھوں میں پانی بھر آیا تھا۔ بابا، اس کے لب پھڑپڑائے تھے۔ کیوں چرائے تم نے پیسے مشال؟ کیوں اپنے ہی گھر میں ایسی گری ہوئی حرکت کی تم نے؟ فریحہ بیگم اس پر چلائی تھی۔ اس کی آنکھیں نم ہو رہی تھی، چہرے پر بے بسی تھی مگر لہجے میں سختی تھی۔ وہ جانتی تھی اس کی بیٹی بے قصور ہے، زاویار ارشد جھوٹ بول رہا ہے، مگر جب ارشد بیگ کہہ چکے تھے کہ زاویار سچا ہے تو مطلب زاویار ہی سچا ہے۔ مشال نے دھندلی ہوتی آنکھوں سے ماں کا چہرہ دیکھا جہاں بے بسی عیاں تھی۔ سوری ماما، پیسے میں نے ہی چرائے ہیں۔ اس نے بھیگی آواز میں اس جرم کا اعتراف کیا جو اس سے سرزد ہوا ہی نہیں تھا۔ زاویار کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ چٹاخ! ایک زوردار تھپڑ تھا جو اعتراف پر فریحہ بیگم نے اس کے گال پر مارا تھا۔ یہ بھی ضروری تھا؟ ارشد بیگ کو یہ گونا سکون سا مل گیا تھا۔ یورپ میں رہنے کے باوجود ارشد بیگ کے گھر کا ماحول ایک جاہل مرد کے گھر جیسا تھا، ورنہ اگر فریحہ یا مشال ایک بار بھی پولیس کی مدد لے لیتے تو ارشد بیگ کی آدھی زندگی سلاخوں کے پیچھے ہی گزر جاتی۔ مگر وہ دونوں ماں بیٹی کیوں کر اتنا بڑا قدم اٹھا سکتی تھی؟ ایسا کرنے کے بعد ان دونوں کا ٹھکانہ ہی کہاں تھا؟ جب مشال چھوٹی تھی تو اس کی ناکردہ غلطیوں کی سزا وہ خود اسے دیا کرتے تھے، مگر جب سے وہ بڑی ہوئی تھی یہی کام وہ فریحہ بیگم سے کروایا کرتے تھے۔ مشال نے گال پر ہاتھ رکھے ساکت نگاہوں سے اپنی ماں کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جس کی آنکھوں سے نکلتے آنسو ان کے گال بھگو رہے تھے، جبکہ زاویار ارشد ساری آگ لگا کر سکون سے ناشتہ کر رہا تھا۔ اگلے 2 ماہ تک تمہاری پاکٹ منی زاویار کو ملے گی۔ فریحہ بیگم نے اس کے لیے سزا بھی تجویز کر دی تھی، ورنہ ارشد بیگ سے کوئی بعید نہیں تھا وہ اس کی پاکٹ منی ہی بند کر دیتے۔ زاویار کمینگی سے مسکرایا تھا۔ جس دن سے تم اور تمہاری یہ منحوس بیٹی میرے گھر آئی ہے، اس دن سے ایک دن بھی سکون سے سانس نہیں لیا۔ آئے دن کوئی نہ کوئی تماشا کرتی رہتی ہے یہ لڑکی، اور تم یوں ہی اسے 1-2 تھپڑ مار کر مزید شے دے دیتی ہو۔ اس کے لیے کوئی لڑکا ڈھونڈو اور نکالو اسے میرے گھر سے۔ زندگی عذاب بنا کر رکھی ہوئی ہے۔ وہ جو منہ میں آ رہا تھا بول رہے تھے، پھر یوں ہی تن فن کرتے وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ فریحہ بیگم ان کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے کوئی ان کے پیچھے لپکی تھی، جبکہ مشال نے نفرت سے مسکراتے ہوئے زاویار کو دیکھا، مگر اس نفرت کا اظہار وہ صرف آنکھوں سے ہی کر سکتی تھی، زبان سے اظہار کرنے کی اجازت جو نہیں تھی۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ تم مجھے کسی بھی بات کے لیے انکار کرنے سے پہلے ایک بار ضرور سوچو گی۔ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ بڑے سکون سے کہہ رہا تھا۔ مشال روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بیڈ پر اوندے منہ لیٹ کر سسکتے ہوئے اسے کل شام کا منظر یاد آیا جب وہ اپنی یونیورسٹی فرینڈز کے ساتھ بک شاپ پر بکس خرید رہی تھی۔ اے مشال، بات سنو۔ وہ ایک طرف کھڑی بکس ریک میں بکس دیکھ رہی تھی جب اچانک کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی طرف
एक तरफ को खींचा था। जावियार को अपने सामने देखकर इसकी चीख निकलते निकलते बची थी। ये क्या हरकत है जावी भाई? वो कदरे सख्ती से गोया हुई थी। बकवास बंद करो और मेरी बात गौर से सुनो। ये जो लड़की तुम्हारे साथ अभी वहां काउंटर के पास खड़ी है, वो रेड स्कार्फ वाली, इसको साथ वाले रेस्टोरेंट में लेकर आओ जल्दी। इसका हाथ सख्ती से दबोचे। वो सर्द लहजे में इसे हुक्म दे रहा था। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? वो मेरी दोस्त है, मैं इसके साथ ऐसा नहीं कर सकती। आप प्लीज़ यहाँ से चले जाएं। अपना हाथ इसकी जारहाना गिरफ्त से छुड़वाते हुए वो संजीदगी से बोली थी, मुझे मत समझाओ कि वो तुम्हारी क्या लगती है। इसे बहलाओ फुसलाओ और कुछ खाने पीने के बहाने से साथ वाले रेस्टोरेंट में लेकर आओ जल्दी। जावियार अपनी ही कहे जा रहा था, मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी, और अगर अब आप यहाँ से ना गए तो मैं घर जाकर बाबा से आपकी शिकायत कर दूंगी। विशाल ने हिम्मत करके धमकी भी दे डाली थी। तुम च्यूंटी हो विशाल डार्लिंग, जब निकालने की कोशिश करोगी तो मसल कर रख दूंगा तुम्हें। समझी तुम? अब वक्त ज़ाया मत करो और 10 मिनट के अंदर अंदर इसे लेकर आओ, वरना अपने अंजाम के लिए तैयार रहना। दुरुस्तगी से कहता वो वहां से निकलता चला गया। विशाल की जान पर जान आ गई, जान पर बन आई थी। चेहरे का रंग पल भर को मुतगैर हुआ था, फिर अगले ही लम्हे वो सामिया की तरफ बढ़ गई थी। सामिया बात सुनो यार। विशाल ने इसका कंधा हिलाया। रेड स्कार्फ में इसकी सुनहरी रंगत गंदम के खोशों की तरह खिल रही थी। ओह, तुम कहाँ गायब हो गई थी मैडम? वो खफगी से बोली। विशाल जबरदस्ती मुस्कुराई। यार घर से कॉल आई थी, वो ही सुन रही थी। मेरी अम्मी परेशान हो रही हैं मेरे लिए। मैं एकेडमी से डायरेक्ट यहीं आ गई हूँ तुम्हारे साथ। इन्हें इन्फॉर्म भी नहीं किया। मेरे पापा ड्यूटी से आने वाले होंगे, सो मुझे घर जाना है। प्लीज़ अब तुम भी चलो, बस बहुत हो गया, बाकी फिर कभी खरीद लेंगे। अभी निकलो यहाँ से प्लीज़। विशाल को समझ नहीं आ रही थी कि क्या बहाना बनाए। इसने बौखलाहट में जो मुंह में आया बोलती चलेगी। मगर अभी तो हम आए हैं मिशी। सामिया ने हैरत से इसकी उड़ती हुई रंगत को देखा। तुम चल रही हो या नहीं? बेबसी के शदीद एहसास से इसकी आंखें नम हो रही थी। इसको यही फिक्र खाई जा रही थी कि अगर जावियार ने सामिया के साथ कोई गैर इखलाकी हरकत कर दी तो मिशाल की इज्जत का जनाजा निकल जाएगा, क्योंकि इसकी सभी दोस्तें जानती थी कि जावियार अरशद इसका भाई है। सामिया ने खफगी भरी एक निगाह इस पर डाली और फिर इसके हमरा बुक शॉप से बाहर निकल आई। फिर अगले 5 मिनटों में वो दोनों कैब में बैठी जावियार अरशद से काफ़ी दूर हो चुकी थी। इसने सामिया को जावियार अरशद से बचा लिया था, मगर खुद कहाँ छुपती। वो रात तक किसी तूफान के मुंतजिर रही, मगर जाने वो रात के किस पहर घर लौटा था। रात तो सुकून से गुजर चुकी थी, मगर सुबह होते ही जावियार ने इसे बदला ले लिया था। वो तो बिना इसकी किसी गलती के इसे सजा देने का आदी था। अब तो फिर इससे गुनाह सरजद हुआ था। जाने इसकी जिंदगी में और कितने इल्जाम बाकी थे। सिसकते हुए वो अपने नसीबों को रो रही थी। कुछ अंदाजा है आपके पोते को घर से गए हुए कितने दिन हो चुके हैं? चाय बनाकर इसकी तरफ बढ़ाते हुए वो खफगी से पूछ रही थी। आगा जान के लब इसके शिकवे पर मुस्कुराए थे। तुम ही बता दो। वो अनजान बने जानते थे कि इसने दिन गिन रखे होंगे, पूरे 2 महीने और 13 दिन। कहते हुए इसकी गुलाफी आंखों में नमी उतर आई थी। भाई घंटे और मिनट्स नहीं गिने इस बार। इन्होंने मसनूई हैरत जताई थी। निशाल ने इन्हें घूरी से नवाजा। मिनट्स को छोड़े, इसने तो सेकंड्स भी गिन रखे हैं। दाजान जरगाम ने हमेशा की तरह एन मौका पर एंट्री मारी थी। आप दोनों मेरी हालत से लुत्फ उठाने की बजाय इन्हें घर बुलाने का सोचे प्लीज, निशाल ने संजीदगी से कहा। इसकी शक्ल पर हकीकतन 12 बज रहे थे। आगा जान ने आराम से चाय का घूंट भरा था। सोचते हैं कुछ इस बारे में, तुम फिक्र मत करो। वह हुनूस गैर संजीदा थे। जरगाम ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। यार तुम एक काम करो, तुम खुद भाई को फोन कॉल कर लो और कहो कि इन्हें घर आए, काफ़ी टाइम हो गया है, सो वो बस करें और कुछ दिन के लिए घर आ जाएं। सरकार ने भरपूर संजीदगी से इसे मशवरा दिया। ये देख लें आप इसको आगा जान, ये यूं ही मुझे पिटवाने वाले मशवरे देता रहता है। निशाल ने आगा जान की तरफ रुख मोड़ते हुए दुहाई दी। आगा जान, आप भाई को कॉल कर रहे हैं या मैं और निशी खुद से कुछ सोच लें? जब से खामोश बैठी मलिहा ने संजीदगी से इन्हें मुखातिब किया। अरे भाई कर लूँगा कॉल, अभी तो 2 दिन रहते हैं इसकी सालगिरह में। इन्होंने हंसते हुए निशाल को छेड़ा। यानी एंड टाइम पर बुलाएंगे, है ना? निशाल अब तपने लगी थी। इसके सब्र का पैमाना लबरेज होने को था। दादी अब सीरियस हो ही जाए यार। जरगाम को इस पर तरस आया था। निशाल ने फौरन दांतों की नुमाइश करवाई थी। आगा जान ने चाय का खाली कप ट्रे में रखा और इसकी तरफ मुतवज्जा हुए। हाँ तो मेरी फूल सी बेटी क्या चाहती है? आगा जान ने इसकी छोटी सी नाक खींची। आप बखूबी जानते हैं, निशाल ने निगाह झुकाकर कहा था। देखो बेटा, अगर अभी मैं इसे कॉल कर भी लूँगा, और एक मिसाल है कि वो कल सुबह तक आ भी जाए, तो वो कभी भी परसों तक यहाँ नहीं रखेगा, चला जाएगा एक रात रुक कर। फिर क्या करोगी? काटती रहना अकेले ही केक और फिर खुद ही खाना। आखिर में वो फिर से गैर संजीदा हुए थे।
تو کس نے کہا ہے کہ محترم کو پولیس میں بھرتی کروا دیں؟ ایک تو پہلے ہی جناب عزت مآب پورے ہلاکو خان ہے، اس پر مزید پولیس آفیسر۔ وہ ناک چڑھا کر بولی تھی۔ ملیحہ کی ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ شٹ اپ ملیحہ، زرغام نے اسے ڈانٹا تھا۔ یو شٹ اپ۔ کیا اب ہنسنا بھی منع ہے یہاں پر؟ اور آپ دیکھ لیں آقا جان، پورے 4 سال چھوٹا ہے یہ مجھ سے اور مجھے شٹ اپ کہہ رہا ہے۔ 24 سالہ ملیحہ نے فوراً اپنا بڑا پن جھاڑا تھا۔ میں اپنا سر دیوار میں مار لوں گی۔ تم دونوں کیا پاگلوں کی طرح لڑنے بیٹھ جاتے ہو؟ نشال نے غصے سے اپنا ماٹھا پیٹا تھا۔ جاؤ میری جان، فوراً جاؤ اور اپنا سر دیوار میں مارو، کم از کم ایک ٹینشن تو کم ہوگی۔ آقا جان نے بڑی سنجیدگی سے مشورہ دیا۔ نشال حقیقتاً رونے والی ہو گئی تھی، آنکھیں فوراً پانیوں سے بھر گئی تھی۔ جا رہی ہوں، مر رہی ہوں میں یہاں سے، ہو جائیں آپ سب خوش۔ وہ غصے سے بیڈ سے نیچے اتری اور دروازے کی طرف بڑھی۔ اور اب کسی کو ضرورت نہیں زخیم کو کال کرنے کی یا گھر بلانے کی، رہیں وہ اپنی جام میں ہی مگن۔ اور تم دونوں میرے دشمنوں خوب لڑو آپس میں، مگر آئندہ مجھ سے بات کرنے کی ضرورت نہیں۔ اور آقا جان آپ بھی بس یہیں بیٹھے بیٹھے چائے پیتے رہیے، مجھ سے اب کوئی بات نہ کرے بس۔ وہ جاتے جاتے پلٹی تھی اور شدید تیش میں چلائی تھی۔ اس کا لال بھپکا چہرہ دیکھ کر زرغام اور ملیحہ سمیت آقا جان کی اپنی ہنسی روکنا محال ہو گیا تھا۔ وہ تینوں بیڈ پر لوٹ پوٹ ہو رہے تھے، جبکہ ان تینوں کو ہنستے دیکھ کر وہ غصے سے پاگل ہوتی، تن فن کرتی وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ آپ دونوں نے اسے ناراض کر دیا ہے، اب منانا تو مجھے پڑے گا نا۔ وہ اپنی ہنسی روکتے ہوئے ملیحہ نے تفکر سے کہا تھا۔ لو مجھے کیوں بیچ میں گھسیٹ رہی ہو بھلا؟ تم دونوں کے لڑنے سے غصہ آیا ہے اسے، اور آپ نے جو اسے دیوار میں سر مارنے کو کہا اس کا کیا؟ زرغام نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا۔ وہ تینوں ایک دوسرے کو الزام دینے لگے۔ آخر میں ملیحہ نشال کو منانے کے لیے باہر بھاگی۔ پیچھے وہ دونوں پھر سے ہنسنے لگے تھے۔ کل کیوں نہیں آئی تم؟ پرسوں زیادہ ڈانٹ پڑ گئی تھی کیا؟ وہ ایک دن بعد یونیورسٹی آئی تو سب سے پہلے اس کا سامنا سامیہ سے ہوا تھا۔ اس کا ستا ہوا چہرہ دیکھ کر ہی سامیہ نے پوچھا تھا۔ پرسوں ڈانٹ نہیں پڑی، کل پڑی تھی، مشال نے بے حسی سے کہا۔ ہیں کل کیوں؟ لیٹ تو تم پرسوں ہوئی تھی نا۔ میں نے کب کہا کہ مجھے لیٹ گھر جانے پر ڈانٹ پڑی ہے؟ مشال پھیکی ہنسی ہنسی تھی۔ فریہ بیگم کے تھپڑ کی گونج اسے اپنے آس پاس محسوس ہوئی۔ دل میں نئے سرے سے درد جاگنے لگا۔ تو پھر کیوں پڑی؟ کیا گھما رہی ہو یار؟ سیدھے سے بتاؤ نا، کل کیوں نہیں آئی تم؟ سامیہ سے چوئی تھی۔ مشال نے فوراً خود کو سنبھالا اور خوش دلی سے مسکرائی۔ کچھ بھی نہیں، بس میرے سر میں درد ہو رہا تھا، سوچا چھٹی کر لی جائے۔ خود پر جبر کرتے اور جبر کر کے مسکرانا، اپنی ریزہ ریزہ ذات کے ٹوٹے بکھرے ٹکڑوں کو چھپانا اور چھپا کر خود کو مضبوط ظاہر کرنا کس قدر مشکل امر ہے یہ کوئی اس لمحے مشال سے پوچھتا۔ کبھی کبھار بہت الٹی سیدھی باتیں کرتی ہو تم، سچی۔ ابھی تم نے کہا کہ کل ڈانٹ پڑی اور اب تم کہہ رہی ہو کہ تمہارے سر میں درد تھا۔ تمہارا چکر کیا ہے میڈم؟ کبھی کبھی تم مجھے بہت مشکوک لگتی ہو، قسم سے، سامیہ نے سنجیدگی سے کہا۔ مشال ہنس پڑی تھی۔ تم بھی تو ہاتھ دھو کر میرے ہی پیچھے پڑی ہو، ہر وقت میرا ہی پوسٹ مارٹم کرتی رہتی ہو۔ ارے بھائی ابھی میں زندہ ہوں اور زندگی میں تھوڑا بہت مسائل تو ہوتے ہی رہتے ہیں۔ اب اگر میں ماتھے پر ان مسائل کا ٹیگ لگا کر گھومنے لگی تو کیا اس سے میرے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ نہیں نا، تو پھر فائدہ؟ وہ غیر سنجیدگی سے بولتی اسے حقیقت سے آگاہ کر رہی تھی۔ سامیہ نے ترہم امیز نگاہوں سے اس کے مسکراتے چہرے کی طرف دیکھا تھا، جس کی خوبصورت آنکھوں میں محرومیاں ہی محرومیاں تھی۔ تمہارے اسٹیپ فادر محبت کرتے ہیں تم سے، اور بالکل سچ بتانا، اچھا میں تمہاری دوست ہوں یار، مانتی ہوں کہ مسئلے شیئر کرنے سے حل نہیں ہوتے، مگر کم از کم دل تو ہلکا ہو جاتا ہے نا۔ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے سامیہ نے کہا۔ سامیہ پورے لندن میں اس کی واحد پاکستانی دوست تھی، شاید وہ پاکستان سے تھی، اسی لیے مشال نے اس کا دوستی کے لیے بڑا ہاتھ تھام لیا تھا۔ وہ دونوں اس وقت لائبریری میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کلاس کا ٹائم ہو گیا ہے سامیہ، مشال نے نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ سامیہ نے اس کے بات پر اس کو گھور کر دیکھا تھا۔ یعنی تم نہیں بتاؤ گی کچھ بھی، سب کچھ اپنی ان طلسمی آنکھوں میں چھپا کر رکھو گی، رائٹ؟ سامیہ نے خفگی سے کہا۔ مشال بے دردی سے مسکرائی۔ جس دن میری آنکھیں جھلکنے کو بےتاب ہو جائیں گی سامیہ، اس دن انہیں تمہارے کندھے پر سر رکھ کر رونے دوں گی، کسی اور کے پاس نہیں جاؤں گی، تمہارے پاس ہی آؤں گی۔ مشال نے سنجیدگی سے کہا، پھر بیگ اٹھا کر اسے چلنے کا اشارہ کیا۔ سامیہ بھی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اگر ایسی بات ہے نا مشی، میری اللہ سے دعا ہے کبھی تم پر وہ وقت نہ آئے کہ تمہاری ان پیاری پیاری آنکھوں کو رونا پڑے۔ اس کے بازو میں اپنا بازو ڈالتے ہوئے محبت سے بولی۔ اس کے خلوص پر مشال دل سے مسکرائی۔ وہ دونوں اب یونیورسٹی آف لندن کے وسیع احاطے میں چل رہی تھی۔ ویسے گریجویشن کے بعد کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ مشال نے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے اس کی طرف رخ موڑ کر پوچھا۔ شادی، کہہ کر سامیہ ہولے سے مسکرائی۔ جبکہ ایک لفظی
जवाब पर मिशाल ने आंखें फैलाकर इसकी तरफ देखा। शादी यानी अभी से माइंड बना चुकी हो? मिशाल ने हंसते हुए इसे छेड़ा था। सामिया झेम गई। अभी से क्या, 2 माह तो रह गए हैं पेपर्स में। इसके बाद एक मंगनी शुदा लड़की के पास शादी के अलावा और क्या ऑप्शन हो सकता है? तुम ही बताओ। सामिया के लबों पर बहुत खूबसूरत मुस्कुराहट थी। मिशाल ने हंसते हुए कंधे उचका दिए थे। मैं कैसे बता सकती हूँ, क्योंकि मैं तो मंगनी शुदा हूँ ही नहीं। मिशाल ने गैर संजीदगी से जवाब दिया। तो करवा लो ना यार, यही एज होती है मंगनी की। मेरा तो एक ही माइंड है भाई के 20 साल की उम्र में मंगनी और 6 माह बाद शादी, और फिर सुकून से शोहर के साथ बाकी की ज़िंदगी गुजारो। सामिया ने संजीदगी से कहा। वो क्या नाम है तुम्हारे स्टेप फादर के बेटे का? जावी, जावियार है शायद। उसी से कर लो शादी। बेस्ट है यार, लड़का हैंडसम भी है, नॉट बैड। सामिया ने गर्दन हिलाते हुए इसे मुफ्त का मशवरा दिया था। मिशाल का हलक कड़वा हो गया था। उसे लगा जैसे बर्फी खाते खाते मुंह में कड़वा बादाम आ गया हो। चलो मेरी क्लास आ गई है, सामिया ब्रेक टाइम में मिलते हैं, नरमी से कहकर वो क्लास में चली गई थी। सामिया ने हैरत से अंदर जाती हुई मिशाल को देखा। वो एक बार फिर अपनी ज़ातियात छुपा गई थी। सामिया की बात नज़रअंदाज कर गई थी। सुनो, मलिहा ने पेट के बल लेटे निशाल के करीब धप से बैठते हुए कहा। मुझे कुछ नहीं सुनना, निशाल ने खफगी से जवाब दिया। निशी सुनो ना। मलिहा ने उसे कंधों से पकड़कर सीधा करना चाहा। मैंने कहा ना, मुझे कुछ नहीं सुनना, चली जाओ यहाँ से। निशाल ने मुंह बसोड़ते हुए कहा। मैं आखिरी बार कह रही हूँ, सीधी होकर बैठो और मेरी बात सुनो, वरना मैं खुद ही भाई की बर्थडे का केक बना लूंगी। फिर बैठकर रोती रहना कि मैंने अपने हाथों से सकीम का बर्थडे केक बनाना था, मैंने ये वाली क्रीम डालनी थी, मैंने फलां चॉकलेट फ्लेवर्स यूज़ करना था, मैंने ग्रीन नहीं रेड जेली बनानी थी। मलिया की ज़बान फट फट चल रही थी। निशाल फौरन उठकर बैठ गई थी। ज़कीम आ रहे हैं क्या? इसकी रोशन आंखें चमक उठी थी। मलिया को इसकी बेखुदी पर बेसाख्ता तरस आया था। अपने भाई की किस्मत पर रश्क भी आया था, जिसे वो पागल लड़की इतना चाहती थी। हाँ भाई आ रहे हैं, आगा जान ने कॉल कर दी है, भाई को और ज़रूरी काम का कहकर बुला लिया है, 12 बजे से पहले पहले आ जाएंगे वो, इसीलिए तो आई हूँ तुम्हारे पास। चलो उठो, किचन में ढेर सारा काम हमारा मुंतजिर है, मलिया ने खुश दिली से कहा। निशाल के चेहरे पर गुलाब खिलने लगे। आंखों में रोशन होते दिए इतने दिलकश लग रहे थे। मलिया ने बेसाख्ता निगाह चुराई। पहले नहीं बता सकती थी? 2 दिन से मेरी जान सूली पर लटकी हुई है। पहले नहीं बता सकती थी? 2 दिन से मेरी जान सूली पर लटकाई हुई है तुम लोगों ने। बेड से उतरते हुए वो जरा नाराजगी से गोया हुई। मुझे तो खुद आगा जान ने अभी बताया है, वरना जरकाम और आगा जान ही प्लान कर रहे थे ये सब। मलिहा ने फौरन अपनी सफाई दी। ये जरकाम का बच्चा किसी दिन जाया हो जाएगा मेरे हाथों, जानबूझ कर चिढ़ाता है मुझे। चप्पल अपने सफ़ेद कबूतर जैसे पैरों में फंसाए हुए अपने कमरे से बाहर निकली। च्युइंगम चबाते हुए मलिहा भी इसके पीछे चलती। उसे ज़ाया करने का सोचना भी मत मेरी चंदा, मुस्तकबिल में कहीं जाने ज़ाया होने से बचाने वाला है वो। आखिर को डॉक्टर बनने वाला है मेरा भाई, मलिहा ने शान तफाखर से कहा था। हाँ हाँ बन गया बस वो डॉक्टर। अभी ज़रा इस सेमेस्टर का रिजल्ट आने दो इसका, सारी डॉक्टरी निकल जाएगी। निशाल ने नाक पर से मक्खी उड़ाई थी। मलिहा ने इसे घूर कर देखा। लो घूर क्यों रही हो? सच ही कह रही हूँ, अच्छे मार्क्स लेना तो बहुत दूर की बात है, इस बार वो पास भी नहीं होने वाला। सीढ़ियाँ उतरते हुए दोनों बड़े से लिविंग रूम को क्रॉस करते हुए अपनी लॉन्च में चल रही थी। ये तो खैर वक्त ही बताएगा, वो सिर्फ पास ही होगा या डॉक्टर बनकर अब्बू जी का हॉस्पिटल संभालेगा। फिलहाल तो तुम ये फिक्र करो कि कौन सा केक बनाना है, बिकॉज टाइम इज़ टू शॉर्ट। मलिहा ने कलाई पर बंधी रिस्ट वॉच पर उंगली रखते इसे बावर करवाया कि टाइम ज़्यादा नहीं है। निशाल के कदमों में तेज़ी आ गई। लॉन्च के आखिर में दाईं तरफ बने वसी किचन में दाखिल होते हुए इसने भी अम्मा की तलाश में निगाहें घुमाई थी। चॉकलेट फ्लेवर केक बनाने का सोच रही हूँ, मगर ये भी अम्मा कहाँ हैं? इनके बगैर तो कुछ भी मुमकिन नहीं। आइलैंड पर चलकर बैठते हुए इसने मलिहा से पूछा था। अम्मा बी के घुटनों में दर्द है, हम दोनों खुद ही कुछ कर लेते हैं। ऐसे भी थोड़ी देर में अम्मू जान किचन में तशरीफ़ ले आएंगी, भाई के लिए इनकी फेवरेट डिशेस तो वो खुद ही बनाएंगी ना। और अगर इन्होंने तुम्हें यहाँ देख लिया तो तुम इससे पहले खुद ही समझ जाओ जानू, क्योंकि अम्मू जी के मामले में तुम खुद काफ़ी समझदार हो। मलिहा ने कदरे संजीदगी से इसे मामले की संगीनी का एहसास दिलाया। निशाल फौरन आईलैंड से नीचे उतरी और किचन के दरवाजे की तरफ
दरवाजे की दाईं जानिब अपने पूरे कद से खड़े फ्रिज की तरफ बढ़ गई थी। फ्रिज से अंडे, मक्खन, दूध निकाल कर आईलेट पर रखते हुए इसने सवालिया निगाहों से हाथ बांधकर खड़ी मलिहा को देखा था। क्या है, अब ऐसे क्या खड़ी हो, हिल जाओ, अपने इन हाथों को जहमत दे लो, या मैदा और अंडे मिक्स करो, पकड़ो जल्दी मैदे का डब्बा। इसके सामने आईलेट पर रखते हुए खुद वो कैबिनेट्स के खंगालने लगी। मलिहा ने सर झटकते हुए बाउल में मैदा निकाला और इसमें अंडे और कुकिंग ऑयल मिक्स करने लगी। फिर 2.5 घंटे की मेहनत के बाद वो दोनों एक चॉकलेट केक बनाने में कामयाब हो चुकी थी। अब इससे पहले कि अम्मी किचन का रुख करें, तुम निकलो यहाँ से। तैयारशुदा केक फ्रिज में रखते मलिहा ने इसे कहा, जो केक बनाने के चक्कर में खुद को जोकर बना चुकी थी। निशाल ने इसकी कलाई खींचकर घड़ी में टाइम देखा, शाम के 7 बजने वाले थे। ओके, मैं चली अपने रूम में। लिविंग रूम की डेकोरेशन चेक कर लेना। तुम्हारा डॉक्टर भाई गुब्बारों की बजाय ड्रिप्स और इंजेक्शन ही ना लटका दे पूरे हॉल में। मलिहा की कलाई छोड़ते हुए निशाल ने आंख मारते हुए कहा और जाने के लिए पलटी। ड्रिप्स और इंजेक्शन वाला आइडिया बुरा नहीं है, तुम्हारी बर्थडे पर सोचा जा सकता है इस बारे में। सामने से आते हुए जरगाम ने सर खुजाते हुए कहा, अंदाज में गैर संजीदगी थी। निशाल ने लापरवाही से कंधे उचकाए, उसे सामान चढ़ाते हुए बाहर भागी। मलिहा ने हंसते हुए जरगाम को देखा, तुम उसे बहुत ज्यादा तंग करते हो जरगाम। मलिहा ने मुस्कुराते हुए कहा, इसकी फिक्र छोड़ो, तुम अपनी फिक्र करो। मैंने सुना है अगले माह हमजा साहब आ रहे हैं। जरगाम ने इसकी मंगेतर का नाम लिया। मलिहा जेम के, बहुत बदतमीज हो तुम। मुझे क्या पता, मेरी तरफ से आए या जाए, मुझे क्या। रुख मोड़कर मलिहा ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई थी। वाह जी, वहाँ आगा जान मोहतरमा की शादी की डेट फिक्स करने के चक्करों में है और मलिहा साहिबा कह रही हैं कि मुझे क्या। जरगाम ने मज़ाक खेज अंदाज में आंखें फैलाई थी। शादी का सुनकर मलिहा का दिल बेहंगम अंदाज में धड़क उठा था। वो पलटी थी और जरगाम का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखा, जिसकी ज़हीन रोशन आंखों में शरारत चमक रही थी। बेटा, एक बार तुम्हारा नंबर आ जाने दो, फिर तुमसे ऐसे बदले लूंगी कि सारी जिंदगी याद रखोगे। इसके कंधे पर धमुका जड़ते हुए मलिहा ने कहा। जरगाम ने सुकून से अपना कंधा सहलाया था और फिर मुतमईन सा बोला, मेरा नंबर कभी नहीं आने वाला, क्योंकि ये मोहब्बत जैसी फजूल बीमारी सिर्फ तुम जैसी बेवकूफ़ लड़कियों को ही लाहक होती है। मैं तो सदा के लिए इस बीमारी से दूर रहने वाला हूँ। सो अगर तुम्हें या निशाल बीबी को मुझसे कभी बदला लेने का खबत हो भी जाए तो कोई और तरीका सोच लेना, क्योंकि ये मोहब्बत वाली साइड से तो मेरी पक्की छुट्टी है। दिल जलाने वाली मुस्कुराहट लबों पर से जाए वो उसे सच कर रहा था। मलिहा ने इसे खौफनाक नज़रों से घूरा। वो दांत निकालता वहां से चला गया। मलिहा किचन का फैलावा समेटने लगी। व्हाट्स रॉन्ग विद यू, यहाँ लेटी बेड क्यों तोड़ रही हो? किचन में दफा हो जाओ और मेरे दोस्तों की तवाज़ा के लिए कुछ लेकर आओ। वो बेड पर लेटी चेहरे के साथ सामने नॉवल किए पूरी तवज्जो से स्टोरी पढ़ रही थी। जब वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आया था और आते ही इस पर चिल्लाया था, मिशाल उछलकर सीधी हुई। मगर मुझे क्या पता आपके दोस्त आए हुए हैं, आप मुझे बता देते तो मैं आपके लिए, आपके कहे बिना ही आपके फ्रेंड्स के लिए कुछ ले आती। बेड से नीचे उतरते हुए इसने अपनी सफाई दी। बकवास बंद करो अपनी, इतनी मासूम नहीं हो तुम। आते जाते हर मर्द पर तुम्हारी नज़र होती है और बात कर रही हो तुम बेखबर होने की। गेट से इंटर होते हुए मैंने खुद देखा था तुम्हें, यहाँ ग्लास विंडो के पास खड़ी तुम हम सबको आते हुए देख रही थी। जाविया ने सफाई से झूठ बोलते हुए से इल्ज़ाम दिया था। मिशाल अपनी जगह हक्का बक्का रह गई थी। ऐसा नहीं है, कहते हुए मिशाल की आवाज़ भरा गई थी। जाविया ने नफरत से सर झटका था। ये टस्वे बहाने बंद करो और जो कहा है वो करो जाकर। गो फास्ट। अपनी पैंट की पॉकेट्स में हाथ भंसाते हुए वो पलटा था और वहां से निकलता चला गया। वो क्या नाम है इसका? जावी। इसी से कर लो शादी, बेस्ट है यार, नॉट बैड। समय के कहे गए चंद जुमले इसके समातों में गूंजे थे। आंसुओं का एक सैलाब था जो इसकी आंखों से उमटने को बेताब था। इतना कठोर, इतना पत्थर था वो शख्स कि जिस्मानी अजियत के साथ साथ इसे रूहानी अजियत से भी दो चार कर देता था। जावियार बेग ने कभी डायरेक्ट इसके रुखसार पर अपना हाथ का निशान नहीं छोड़ा था, अपने हाथ को तकलीफ नहीं दी थी, बल्कि वो इसे इस अंदाज से चोट पहुंचाता था कि फरिया बेगम इस पर इल्ज़ाम ना लगा सकें, इस पर फर्द जुर्म ना आयद कर सकें। वो बचपन से ही शातिर था, बाप के सामने भी इसे और फरिया बेगम को जलील कर देता था, मगर इस अंदाज में कि वो खुद मासूम बन जाता और आखिर में फरिया बेगम मिशाल को ही झिड़क देती। स्कार्फ सर पर ओढ़ते हुए वो अपने कमरे से बाहर निकली। कमरे से निकलते ही लिविंग रूम था, जिसे पार करके किचन में चली आई। जावियार के अयाश दोस्तों से सामने का सोच कर ही इसके पसीने छूट रहे थे, मगर बचाव का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, क्योंकि फरिया बेगम भी इस वक्त घर पर मौजूद नहीं थी। मिशाल ने ड्रिंक्स ट्रे पर रखकर गिलास सेट किए और अंदाजे से ही चंद
एपेटाइजर प्लेट में सजा कर ले गए। प्लेट ट्रे पर रखी और हाथों की लग्जिश पर काबू पाने की नाकाम कोशिश की। एक बार फिर इसे कम मायगी का एहसास हुआ था। अपने वतन की शिद्दत से याद आई थी। कितना कुछ बताती थी फरिया बेगम कि पाकिस्तान में ऐसे होता है, बहनों को इज्जत दी जाती है। पर्दा, हया, इज्जत, तहफ़्फ़ुज़, इन तमाम लफ्ज़ों से सिर्फ अल्फाज की हद तक ही आशना थी। लंदन की वीरान सड़कों पर पैदल मार्च करते हुए कितनी बार इसके दिल में पाकिस्तान जाने की ख्वाहिश जागी थी, मगर ख्वाहिशें तो फिर ख्वाहिशें होती हैं ना। पाकिस्तान जाना इसके लिए एक ऐसे ख्वाब जैसा था जो खुली आंखों से देखा जाए और जिसकी ताबीर मुमकिन ही ना हो। वो फुल साइज ट्रे अपने हाथों में लिए किचन से निकल आई। लिविंग रूम से होती हुई वो अपने कमरे के साथ मुड़ती दीवार के साथ चलती हुई राहदारियों से होकर कमरों के बीच बने इस बड़े से लाउंज में चली आई, जहाँ चुकोर स्विमिंग पूल के पास बड़े सोफे पर इसके 4-5 अंग्रेज दोस्त बैठे हुए थे। हाथों में ट्रे था। वो खुद को मजबूत करती छोटे छोटे कदम उठाती इस तरफ आई थी। वो सब गलीज नजरों से इसके ढके छुपे सरापे को देख रहे थे। ये तुम्हारी सर्वेंट है क्या? एंजेलिन ने इस्तहज़ाइया हंसते हुए शस्ता अंग्रेजी में पूछा था। इसके सवाल पर जावियार के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। हाँ, फ्री की नौकरानी है, मेरी सुतीली माम अपने साथ लाई हैं। जावियार ने भी अंग्रेजी में जवाब दिया। ओह यू मैन, तुम्हारी स्टेप सिस्टर है? ओह यू मीन ये तुम्हारी स्टेप सिस्टर है? जॉनसन ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। ओ कम ऑन, डोंट कॉल हर माई सिस्टर, शी इज़ जस्ट लाइक अ सर्वेंट फॉर मी, नथिंग मोर, जावियार ने नखुवत से जवाब दिया था। इन सब ने मायने खेजी से मिशाल की तरफ देखा था, जिसका चेहरा इन सब की बातें सुनकर अहानत के शदीद एहसास से सुर्ख पड़ चुका था। वो कुल मिलाकर 3 लड़के और 2 लड़कियां थी। अब खड़े खड़े हमारा मुंह क्या देख रही हो, रखो इसे और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो इसे अपनी जगह मुजस्मा बनाकर देखकर जावियार चिल्लाया था। मिशाल फौरन आगे बढ़ी थी और सोफे के दरमियान पड़ी मेज़ पर ट्रे रखनी चाहिए। पीटर, जिसकी नीली आंखें काफ़ी देर से मिशाल के सफ़ेद गुलाबी पैरों पर थी, मिशाल के करीब आते ही झुका था और इसके पैरों पर अपने हाथ की पुश्त फेरी थी। इसे छूना चाहता था। जावियार जैसे शख्स की मौजूदगी में इसे कोई डर खौफ नहीं था। सो जैसे ही मिशाल ट्रे टेबल पर रखने को झुकी, पीटर ने इसके नरम पाँव को छू लिया। मिशाल इसके लम्स पर तड़प कर पीछे हटी थी। हाथ जो पहले ही इन सब की मौजूदगी में कपकपा रहे थे, पीटर की हरकत से बिल्कुल ही बेजान हो गए। ट्रे हाथों से छूटकर ज़मीन बोस हुई थी। वो नतीजतन सारे गिलास और ड्रिंक्स ज़मीन बोस हो गए थे। ड्रिंक्स की चंद छींटें एंजेलिन और रिबिका की स्कर्ट्स को दागदार कर गई थी। एंजेलिन, जो कि पीटर की गर्लफ्रेंड थी और इसकी नाज़बिया हरकत दे चुकी थी, तैश में आकर अपनी जगह से उठी और बौखलाती हुई मिशाल की तरफ बढ़ी। यू बिच कहते हुए एंजेलिन ने स्कार्फ समेत इसे बालों से पकड़कर इसका रुख अपनी जानिब किया था और एक जोरदार थप्पड़ इसके गाल पर मारा था। चटाख! पूरे लाउंज में आवाज़ गूंजी थी। मिशाल, जो पहले ही इस सारी अवदाद पर लर्ज रही थी, मजीद एंजेलिन के थप्पड़ ने इसे लड़खड़ाने पर मजबूर कर दिया। वो अपना तवाज़न बरकरार ना रख पाई और अपने पीछे सोफे पर बैठे जावियार बैग पर जा गिरी। स्कार्फ नुमा दुपट्टा सर से उतर चुका था। लंबे स्याह बाल जूड़े से आज़ाद होकर जावियार के सीने पर बिखर से गए थे। इसके बालों से उठती शैम्पू की खुशबू जावियार के नथनों से टकराती हुई सांसों के साथ रगों में उतर गई। एक पल को तो जैसे इसके हवास मुअत्तल हो गए थे, मगर अगले ही पल वो होश में आया था और खुद पर गिरी मिशाल को पूरी कुव्वत से खुद से दूर धकेला था। मिशाल का सर मेज़ के कोने से टकराया था और इसकी पेशानी पल में खून आलूद हुई थी। एक हाथ ज़मीन पर बिखरे कान से जख्मी हो चुका था, मगर वहाँ मौजूद अफराद में से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। अलबत्ता पीटर की निगाहें इसकी पुश्त पर बिखरे स्याह बालों पर जम सी गई थी। वाई आर यू स्टेयरिंग एट हर पीटर? एंजेलिन पूरी कुव्वत से चिल्लाई। इसकी आंखों से शोले निकल रहे थे जो मिशाल को जलाकर भस्म कर देना चाहते। नहीं, मैं घूर नहीं रहा, वो जख्मी हो चुकी है, पीटर ने बुखलाते हुए शाइस्ता अंग्रेजी में जवाब दिया। माई फुट, तुम चलो यहाँ से। एंजेलिन ने इसका हाथ थामा। रिबिका ने एक तरह अमेज निगाह रोती मिशाल पर डाली और बाकियों को वहां से चलने का इशारा किया। जावियार ने एक सर्द निगाह इसके बलकते वजूद पर डाली और खुद भी अपने दोस्तों के साथ वहां से चला गया। मिशाल के लिए हलक से उमड़ती चीखों का गला घोटना महाल था। वो बुरी तरह रो रही थी, सिसक रही थी, मगर पूरे घर में इसके साथ सिर्फ इसकी बेबसी थी। ऐसी बेबसी जिसका एहसास इसके दिल को चीर रहा था। इसे अपने जिस्म से बहते खून की परवाह नहीं थी, इसे अपनी बेहिजाबी का दुख था। मिशाल को अपने पैरों से नफरत महसूस हुई थी, जिसमें से एक को जावियार के दोस्त ने छू लिया था। अपने खूबसूरत बालों से सांप लटकते महसूस हो रहे थे, जिस पर अभी कुछ देर पहले गलीज निगाहें जमी हुई थी। इसने हमेशा खुद को जावियार की नज़रों से भी छुपा कर रखा था और अभी
وہ یوں بے حجاب ہو گئی تھی۔ مشال وہیں گھٹنوں میں منہ چھپائے تڑپنے لگی۔ کاش کہ مرنا آسان ہوتا، کاش کہ زندگی یوں ایک آزمائش نہ ہوتی اس کے لیے۔ وہ بھی دل میں جینے کی امنگ رکھتی تھی۔ آنسو متواتر اس کے رخساروں کو بھگو رہے تھے۔ خودکشی حرام نہ ہوتی صاحب تو آج یوں جینا نہ پڑتا۔ کٹاؤ دار بھرے بھرے ہونٹوں پر لپسٹک برش پھیرتے ہوئے اس نے آخری بار آئینے میں اپنا جائزہ لیا۔ میرون لانگ شرٹ اور میرون ہی دوپٹہ شانوں پر پھیلائے، ہمیشہ کی طرح بلو ہی جینز پہنے وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ شولڈر کٹ بالوں کو ایک کان کے پیچھے کرتے ہوئے دوسری طرف کندھے پر پھیلا کر اس نے کانوں میں چمکتے گولڈ کے چھوٹے سے ٹاپس پہنے تھے، جن کے بیچوں بیچ میرون کلر کا ایک نگ جڑا ہوا تھا۔ گلافی آنکھوں میں سجا کاجل انہیں مزید قاتل بنا رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر دیوار پر لگی گھڑی کو دیکھا جو رات کے 11:30 بجا رہی تھی۔ تبھی اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر ملیحہ اندر داخل ہوئی۔ اب آ بھی چکو، بھائی آ گئے ہیں، ملیحہ نے اندر آتے ہی اسے بتایا۔ نشال کا دل ایک پل کو دھڑکا تھا، پھر اگلے ہی پل وہ کھل کر مسکرائی تھی۔ اچھا دیکھو میں کیسی لگ رہی ہوں، لپسٹک زیادہ ڈارک تو نہیں لگ رہی؟ ملیحہ کو کندھوں سے تھامتے ہوئے نشال پرجوش سی پوچھ رہی تھی۔ نہیں، بالکل پرفیکٹ لگ رہی ہوں، ہمیشہ کی طرح، بہت پیاری اور معصوم۔ ملیحہ نے مسکراتے ہوئے اس کی کھل کر تعریف کی۔ نشال کی آنکھوں میں دیپ جلنے لگے۔ اب چلو بھی، ورنہ نیچے کیک کٹ جائے گا۔ آغا جی سے کیک کٹنے کا ویٹ نہیں ہو رہا، ملیحہ نے ہنستے ہوئے اسے بتا دیا۔ آغا جی میٹھے کے شدائی تھے اور وجہ شاید شوگر جیسی بیماری تھی، جس کی وجہ سے میٹھے سے پرہیز کر کر کے وہ میٹھے کے لیے ترستے رہتے تھے۔ نشال اس کی بات پر کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ پھر وہ دونوں اس کے کمرے سے نکل کر سیٹنگ ایریا سے ہوتی ہوئی سیڑھیاں اترنے لگی۔ نشال کی نگاہیں بے ساختہ زغیم اجلال کو تلاشنے کے لیے پورے لیونگ روم میں گھومتی ہوئی زغیم پر جا ٹھہری تھی، اور پھر ایک پل کو ساکت رہ گئی تھی۔ وہ وردی چینج کر چکا تھا، بلو جینز پر ہاف بازو کی وائٹ ٹی شرٹ پہنے وہ آغا جی کے پاس بیٹھا تھا۔ خفا سے لگ رہا تھا، سیاہ گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا وہ کچھ بے چین سا تھا شاید۔ السلام علیکم۔ لیونگ روم میں داخل ہوتے ہی نشال نے سلام کیا تھا، تبھی وہ اس کی طرف متوجہ ہوا تھا، پھر ہولے سے سر ہلا کر اس کا سلام کا جواب دیا تھا۔ زرگام ہولے سے کھنگارا۔ نشال نے اسے گھورا، جس کی آنکھوں میں شرارت چمک رہی تھی۔ نشال نے اپنے ہونٹوں پر امڑتی مسکراہٹ دبانے کی کوشش کی اور ایک بار پھر چور نگاہوں سے زغیم کی طرف دیکھا، جو اس سوال کا جواب دے کر پھر سے آغا جان کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ جانے کون سی باتیں تھیں جو دونوں چھیڑ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ اکرام ماموں بھی دوسرے صوفے پر براجمان تھے، ان دونوں کی طرف متوجہ تھے، جبکہ زرگام زغیم والے صوفے کی پشت پر ہاتھ ٹکائے زغیم اور آغا جان کے پیچھے کھڑا ہوا تھا۔ وہ یک ٹک زغیم کے مغرور چہرے کو دیکھ رہی تھی جب ملیحہ نے اسے ٹہوکا مارا۔ نشال ایک دم چونکی اور گردن موڑ کر ملیحہ کو دیکھا۔ شرم کر لو، جانے کہاں رکھ کر بھول جاتی ہو؟ ملیحہ نے اسے چھیڑا تھا۔ جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ نشال نے سکون سے کہا۔ بھائی نے نوٹ کر لی نا تمہاری یہ حرکت، تو یہیں سب کے سامنے ڈانٹ دیں گے تمہیں، پھر تمہارے آنسو نہیں رکنے والے۔ ملیحہ نے اسے سنجیدگی سے باور کروایا۔ نشال نے منہ بسوڑا۔ ایک تو تمہارا یہ جلاد صفت بھائی، پتہ نہیں کب مجھے معصوم کے جذبات سمجھے گا۔ نشال نے دھیمی آواز میں آہ بھری۔ ملیحہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ نشال نے اسے تب کر دیکھا تھا۔ بھائی اب کیک لے بھی آؤ، 12 بجنے ہی والے ہیں۔ یہ دہائی دینے والے آغا جان تھے، سب کے لبوں پر ان کی بےتابی سے کے باعث مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اتنے فضول سے دن کے لیے مجھے بلا کر آپ نے اچھا نہیں کیا آغا جان۔ اگر مجھے ذرا سا بھی اندازہ ہوتا کہ آپ کا اہم کام یہ برتھ ڈے کیک ہے تو میں کبھی نہ آتا، زغیم نے قدرے خفگی سے کہا تھا۔ نشال کے دل پر اس کے لفظوں سے آریاں چل رہی تھی۔ بیٹا ہمارے لیے یہ برتھ ڈے کیک نہیں، تم اور تمہاری پیدائش کا یہ دن اہم ہے، سو یہ پیشانی کے بل ذرا سیدھے کر لو، ورنہ ہمارا کیک کھانا محال ہو جائے گا۔ ملیحہ کو کیک لاتے دیکھ کر شرارت سے بولے۔ زغیم نرمی سے مسکرایا۔ ان کے دل موہ لینے والی مسکراہٹ دیکھ کر نشال کے دل سے حسرتیں بڑھنے لگی۔ کاش کبھی اسے دیکھ کر بھی ظالم یوں نرمی سے مسکراتا، آہ کاش! نشال نے دل میں سوچا تھا۔ شازمہ بیگم، مومانی جان بھی اماں بی کے ساتھ وہاں آ چکی تھی۔ 12 بجتے ہی خوشگوار ماحول میں کیک کاٹا گیا۔ زغیم نے صرف آغا جان اور اماں بی عمر رسیدہ ملازمہ کو ہی کیک کھلایا تھا، باقیوں کو کیک کھلانے کا کام زرگام نے سر انجام دیا تھا۔ وہ شروع سے ہی اپنا برتھ ڈے منانے کے خلاف تھا۔ بچپن سے لے کر اب تک ہر سال ملیحہ، نشان
اور زرغام ہی اس سلسلے میں پیش رہتے تھے۔ برتھ ڈے گفٹ بھی وہ تینوں چپکے سے اس کے کمرے میں رکھ آتے تھے۔ یہ بھی اس کی مہربانی تھی کہ ان کے گفٹس کو پھینکتا نہیں تھا بلکہ سنبھال کر اپنی الماری کے آخری خانے میں رکھ دیا کرتا تھا۔ آج بھی وہ تینوں اس کا گفٹ اس کے کمرے میں رکھ چکے تھے۔ اب کیک کھا لینے کی بعد چہروں پر کیک لگانے کا کام چل رہا تھا اور یقینی طور پر اس کی شروعات زرغام نے ہی کی تھی۔ نشال اپنے دھیان میں اماں بی کے پاس بیٹھی ان کے گھٹنوں کے درد کے بابت دریافت کر رہی تھی جب زرغام پیچھے سے اس کی طرف آیا اور ہاتھ میں دھری کیک کی ڈھیر ساری کریم اور چاکلیٹ اس کے منہ پر مل دی۔ نشال اچھل کر پلٹی جبکہ اس کا کریم سے ڈھکا آدھا چہرہ دیکھ کر زرغام کہکا لگا کر ہنسا۔ زکیم کے پاس کھڑی ملیحہ بھی نشال کا چہرہ دیکھ چکی تھی۔ اس کا کہکا بھی بے ساختہ تھا۔ نشال نے فوراً اپنا چہرہ صاف کیا اور ٹیبل پر رکھے کیک سے دونوں ہاتھوں پر کریم لگا لی اور اس کے پیچھے لپکی۔ زرغام نے فوراً وہاں سے دوڑ لگائی۔ شازمہ بیگم نے قدرے ناگواری سے زرغام کے پیچھے بھاگتی نشال کو دیکھا جبکہ اکرام صاحب اور آغا جان ان دونوں کی حرکتوں سے خوب لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ صوفہ کو پھلانگتا ہوا کسی صورت اس کے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ مان زرغام کی نظر ملیحہ کے ساتھ کھڑے زخیم اجلال پر پڑی۔ اس نے اپنے بھاگنے کی سپیڈ قطرے ہلکی کی، ایسے جیسے خود کو تھکا ہوا ظاہر کر رہا ہو، اور بڑی ہوشیاری سے زخیم والی طرف آ گیا۔ نشال اس سے کھڑا ہوا دیکھ کر سرعت سے اس کی جانب بڑھی اور ہاتھ بڑھا کر کیک اس کے چہرے پر لگانا چاہا۔ اسی وقت زرغام اپنی طرف دیکھتے آغا جان کو آنکھ ماری تھی اور پھرتی سے زخیم کو گھما کر نشال کے سامنے کر دیا تھا۔ آغا جان کے لبوں کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ اپنی دھیان میں زرغام کو کیک لگانے کا ارادہ رکھتی نشال نے تیزی اور کچھ جلدی میں زخیم کا توانا بازو تھاما تھا اور اگلے ہی پل اس کے دائیں گال پر ہاتھ پھیرا تھا۔ دونوں ہاتھوں پر لگی کریم زخیم کا چہرہ اور بازو خراب کر چکی تھی۔ زرغام کی بجائے زخیم کو سامنے دیکھ کر نشال کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگی تھی جبکہ زخیم کو نشال کے نرم ہاتھوں کا لمس کسی آگ کی طرح محسوس ہوا تھا۔ اسے اپنا روم جلتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ زخیم نے سختی سے اپنا بازو جھٹکا، نتیجتاً نشال لڑکھڑا سی گئی تھی۔ کیا بےہودگی ہے یہ؟ وہ سخت لہجے میں گرایا تھا۔ نشال کا رنگ فک ہوا تھا۔ میں تو زرغام کو نشال میں منائی تھی۔ شٹ اپ! زخیم کے انداز میں ناگواری تھی۔ ذلت کے احساس سے نشال کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ آغا جان فوراً آگے ہوئے تھے۔ یہ بات کرنے کا کون سا طریقہ ہے زخیم؟ ذرا سا مذاق ہی تو کیا ہے بچی نے، اس میں بےہودگی والی کون سی بات ہے؟ آغا جان کی آواز میں سختی تھی، آنکھوں میں واضح تعصب تھا۔ آغا جان کے یوں نشال کی حمایت میں بولنے پر شازمہ بیگم نے ناگواری سے پہلو بدلا جبکہ باقی سب کی تاثرات بھی آغا جان جیسے ہی تھے۔ مجھے اس قسم کے مذاق پسند نہیں ہے آغا جان۔ نگاہیں جھکا کر زخیم نے قدرے دھیمی آواز میں کہا تھا۔ اگر پسند نہیں ہے تب بھی رشتوں کی خاطر ایسی چھوٹی موٹی باتوں کو اگنور کرنا سیکھو بیٹا، اکرام صاحب نے کہتے ہوئے اس کا کندھا دبایا۔ زخیم نے سختی سے لب بھینچ لیے تھے اور ایک سلگتی نگاہ نشال الوی پر ڈالی جو آغا جان کے حصار میں کھڑی نم ہوتی پلکیں جھپک رہی تھی۔ بھائی غلطی تو میری تھی، میں نے ہی آپ کو نشی کے سامنے کیا تھا۔ زرغام نے بھی اپنے جڑے لب کھولے تھے۔ زخیم نے زچ ہوتی ہوئے اپنی پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ گھسا لیے۔ چلیں اب بس بھی کریں، کوئی جرم نہیں کر دیا میرے بیٹے نے۔ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، معاملے کو رفع دفع کریں۔ شازمہ بیگم نے زبردستی کی مسکراہٹ لبوں پر سجاتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں ممانی ٹھیک کہہ رہی ہیں، اٹس ناٹ اے بگ ایشو، نشال نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر آگے بڑھ کر ٹیبل پر رکھے ٹیشو میں سے چند ٹیشو لے کر زخیم کی طرف بڑھائے۔ سوری، آئندہ خیال رکھوں گی، آپ یہ صاف کر لیں پلیز۔ نم آنکھوں سمیت لبوں پر مسکراہٹ سجائے وہ زخیم سے مخاطب تھی۔ سب گھر والوں کی موجودگی میں زخیم کے پاس وہ ٹیشو لینے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ ہولے سے اٹس اوکے کہہ کر اس نے نشال سے ٹیشو لے لیے تھے۔ آغا جان خوش دلی سے مسکرائے۔ ملیحہ اور زرغام کی بھی جان میں جان آئی جبکہ نشال دل کے درد پر ضبط کرتی خوب کھلکھلا رہی تھی۔ ماحول پھر سے پہلے جیسا ہو چکا تھا مگر نشال کی آنکھیں بار بار بھر آ رہی تھی۔ اور بڑھ جاتا ہے نادان محبت پھر پر یقین جب کسی بات پر وہ شخص خفا ہوتا ہے۔ میرے احساس کی بستی میں کب سے زرد موسم کا بسیرا ہے، درختے جانے کب سے پت جھڑ کے وہ پھیکے رنگ سارے اوڑھ رکھے ہیں کہ دشتے آرزو میں اب خیال یار کی رعنائیاں لے کر کوئی کومپل نہیں کھلتی۔ یہ ماہوں سال کی شاخیں ہوئی بنجر ہیں کچھ ایسے کہ ان کی کوکھ سے امید کے پتے بڑی مشکل سے اگ پائیں، جو اگ آئیں تو جلتی زست کا تپتا ہوا سورج انہیں اس شاخ پر ٹکنے نہیں دیتا، ہرا رہنے نہیں دیتا۔ یہ سوکھے زرد پتے اب میرے ان سوختہ خوابوں کا مرکز ہیں جنہیں مایوسیوں کی آنچ نے
تعبیر سے پہلے جلا کر رکھ کر ڈالا۔ میرے مولا، میرے احساس کے ویران چمن میں کیوں بہاریں لوٹ آنا بھول بیٹھی ہیں؟ وہ اپنے آپ میں مگن وائٹ کراس اسٹریٹ میں چلتی ہوئی چل رہی تھی جب اچانک اپنے پیچھے بے حد قریب کسی کی موجودگی کے احساس سے وہ رکی تھی۔ اس نے پلٹ کر اپنے پیچھے آتے شخص کو دیکھا۔ ایک پل کو مشال کی آنکھیں ساکت ہوئی تھی۔ اس سے مقابل کھڑے شخص کو پہچاننے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی۔ اپنی چمکتی نیلی آنکھوں سے مشال کی طرف گہری نظروں سے دیکھتا وہ زاویار کا بہترین دوست پیٹر تھا۔ یہ وہی گھٹیا شخص تھا جس کی گھٹیا حرکت کے باعث 2 ہفتے پہلے اسے شدید ذلت کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ مشال کے زخم پھر سے ہرے ہونے لگے تھے۔ اس نے سخت نظروں سے اپنی جانب دیکھتے پیٹر کو گھورا تھا۔ ہائے بیبی، مشال کو اپنی طرف تکتا پا کر وہ دانت نکوستے ہوئے بولا۔ مشال کی پیشانی پر بل پڑے تھے۔ اینی پرابلم؟ مشال نے سختی سے پوچھا۔ میں اپنا کچھ وقت تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ وڈ یو لائک ٹو اسپینڈ؟ وہ اپنے مخصوص انگریزی لب و لہجے میں بول رہا تھا۔ مشال نے سختی سے اپنی انگلیاں بھینچ لی۔ سوری بٹ ابھی بیکنگ کلاسز ہیں، آئی کانٹ۔ مشال نے سہولت سے انکار کیا۔ پیٹر کی مسکراہٹ ایک پل کو سکڑی، پھر اگلے ہی پل دوبارہ مسکرائے۔ نو پرابلم بیبی، میں تمہارا ویٹ کر لیتا ہوں۔ تم پہلے اپنی کلاس اٹینڈ کر لو، اس کے بعد ہم فرصت سے ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزاریں گے۔ وہ تو جیسے فارغ ہو کر اس کے پاس آیا تھا۔ مشال نے ایک پل کو اپنے لب بینچ لیے، پھر سر پر لپٹے اسکارف کو درست کرتے ہوئے ایک سنجیدہ نگاہ پیٹر کے چہرے پر ڈالی۔ سوری اگین مسٹر، بٹ میری کلاس 4 گھنٹے کی ہے اور میں آپ کو اتنا لمبا انتظار کرنے کی زحمت نہیں دینا چاہتی۔ بہت شکریہ، اب میں چلتی ہوں، بیکاز آئی ایم گیٹنگ لیٹ۔ بنا اس کی مزید کوئی بات سنے وہ اپنی بات پوری کر کے چند قدموں کے فاصلے پر بنے ریسٹورینٹ میں گھس گئی۔ ریسٹورینٹ میں آتے ہی اس نے سیدھا کچن کا رخ کیا۔ پیٹر کی نیلی آنکھوں سے جھلکتی ہوس و گندگی نے اسے اندر تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اسے زاویار پر غصہ آنے لگا تھا جس کی وجہ سے وہ منحوس شخص کی نظروں میں آ چکی تھی۔ بیکنگ کلاس کا تو فقط بہانہ تھا، حقیقت میں اسے کوئی بہانہ نہیں سوچ رہا تھا۔ اس ریسٹورینٹ کی ایک کک اس کی کافی اچھی دوست تھی، سو بر وقت بہانہ لگا کر وہ اندر چلی گئی تھی۔ کافی دیر جیری کک جو مشال کی دوست تھی کے پاس بیٹھ کر اسے خوب باتیں کر کے جب وہ باہر آئی تو وہاں کہیں نہیں تھا۔ مشال کو ایک گونا سکون آیا تھا۔ تیز تیز قدم اٹھاتی وہ اسٹریٹ سے باہر آئی تھی اور پھر کیب پکڑ کر سیدھا گھر آ گئی۔ اگر وہ آج اس کے پیچھے آیا تھا تو وہ دوبارہ بھی کبھی اس کا راستہ کاٹ سکتا تھا۔ مشال کو نئی فکر لاحق ہو چکی تھی۔ وہ دن بدن زندگی کو خود پر تنگ ہوتا محسوس کر رہی تھی۔ سامیہ کو دیکھ دیکھ کر اس کا دل شدت سے یہ چاہنے لگا تھا کہ وہ بھی پاکستان ہی چلی جائے، اور پھر وہاں اس کے اپنے بھی تو تھے، وہ اپنے جن سے اس کی ماں چھپ چھپ کر باتیں کیا کرتی تھی۔ وہ ہاتھوں میں سر تھامے اپنے روم میں بیٹھی تھی، تبھی فریحہ بیگم وہاں آئی تھی۔ مشال نے دکھتی پلکیں اٹھا کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ کیا بات ہے مشی، پریشان لگ رہی ہو؟ کہتے ہوئے وہ اس کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی۔ مشال کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی۔ ماما، مجھے یہاں رہنا اچھا نہیں لگتا، ہم پاکستان کب جائیں گے؟ وہ 8 سال کی عمر سے یہی سوال کرتی آ رہی تھی اور آج پھر اس نے وہی سوال دہرایا تھا جس کا جواب فریحہ بیگم کے پاس نہیں تھا۔ وہ آنکھوں میں بچوں کی سی معصومیت لیے بہت آج سے پوچھ رہی تھی، تمہیں یہاں کیا پریشانی ہے مشال؟ انہوں نے جواب دینے کی بجائے الٹا اس سے سوال پوچھ لیا تھا۔ مشال نے بھیگی آنکھوں سے اس کا بے تاثر چہرہ دیکھا۔ یہاں آسانی کیا ہے ماما؟ مشال نے تلخی سے پوچھا۔ فریحہ بیگم نے نگاہیں چرائی۔ پاکستان میں اس سے بھی زیادہ مشکلات ہیں، تم وہاں کے ماحول میں ایڈجسٹ نہیں کر پاؤ گی مشی، بس کچھ مہینوں کی بات ہے، پھر میں کوئی اچھا سا لڑکا دے کر تمہاری شادی کر دوں گی، پھر زاویار کی بدتمیزیوں سے جان چھوٹ جائے گی تمہاری۔ انہوں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ مشال نے شکوکنہ نظروں سے ان کی جانب دیکھا تھا۔ شادی کر دیں گی آپ میری؟ مجھے شادی نہیں کرنی ماما، مجھے ہسبینڈ نہیں چاہیے، تحفظ چاہیے، اور مجھے لگتا ہے یہاں کے مرد اپنی عورت کو تحفظ نہیں دے سکتے۔ مشال کی آنکھیں جھلک پڑی تھی۔ فریحہ بیگم نے تڑپ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ کوئی بات ہوئی ہے؟ کسی نے کوئی غلط حرکت کی ہے تمہارے ساتھ؟ بتاؤ مجھے مشی، کیا تم محفوظ نہیں ہو یہاں پر؟ انہیں حقیقتاً تشویش لاحق ہو رہی تھی۔ ان کی حساس بیٹی اگر آج تحفظ کی بات کر رہی تھی تو یقیناً اس نے خود کو غیر محفوظ محسوس کیا تھا۔ اس کے یوں ایک دم پریشان ہو جانے پر مشال نے خود کو سنبھالا تھا۔ نہیں، کوئی بات نہیں ہوئی تھی ماما، مگر بس مجھے یہاں کا ماحول پسند نہیں، یہاں غلط کو غلط سمجھا ہی نہیں جاتا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے میرا دل اکثر پریشان رہتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے یہ فضائیں مجھے لوٹ لیں گی، مجھے برباد کر دیں گی۔ مجھے یہاں بہت ڈر لگتا ہے ماما، مجھے یہاں اپنا آپ انسیکیور، غیر محفوظ محسوس ہوتا ہے۔
ان کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہوئے وہ اپنے سارے ڈر، سارے خوف انہیں بتا رہی تھی، دل میں چھپے سارے خدشے، سارے وہمیں ان کے گوشے گزار کر رہی تھی۔ فریہ بیگم کا دل دھڑک اٹھا۔ باپ اور بھائی کی موجودگی میں بھی خود کو غیر محفوظ محسوس کرنے والی عورت سے بڑھ کر بیوقوف کون ہے؟ فریہ بیگم نے نرمی سے اسے ڈپتا تھا۔ کس کو میرا باپ کہہ رہی ہیں آپ ماما؟ وہ تلخی سے گویا، جس شخص نے کبھی میرے سر پر ہاتھ نہیں رکھا۔ اور کس کو میرا بھائی کہہ رہی ہیں ماما؟ وہ شخص جو اپنے دوستوں کے سامنے مجھے اپنی نوکرانی بتاتا ہے۔ نہیں ماما، یہاں کہیں دور دور تک نہ تو کوئی مرد میرا باپ ہے اور نہ بھائی۔ مجھے میرے حقیقی باپ کے پاس بھیج دے ماما، پلیز مجھے یہاں سے کہیں دور بھیج دے۔ وہ آج سارے کڑوے سچ اگلنے پر تلی ہوئی تھی۔ فریہ بیگم کی آنکھیں نم ہونے لگی تھی۔ اگر تمہارا باپ ایک اچھا مرد ہوتا، تمہیں قبول کر لیتا، میرا ساتھ نبھا لیتا، تو آج تم اور میں یہاں اتنی دور میرے اپنوں کی جدائی نہ کاٹ رہے ہوتے۔ تمہارا باپ ایک عیاش مرد تھا جب تم محض 2 ماہ کی تھی، وہ تب تمہاری حفاظت نہیں کر سکا تھا۔ آج جب تم 21 برس کی جوان لڑکی ہو، آج وہ کیسے تمہاری حفاظت کرے گا؟ اس جیسے کمزور مرد اپنی بیویوں اور بیٹیوں کی حفاظت نہیں کرتے مشال، کبھی نہیں کرتے۔ مرد یہاں کا ہو یا پاکستان کا، جو غیرت مند ہوتا ہے وہ اپنی عورت کی حفاظت کرنا بخوبی جانتا ہے۔ یہاں بھی ایسے مرد موجود ہیں جو اپنی بیویوں اور بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کرتے ہیں، اور پاکستان میں بھی ایسے مرد موجود ہیں جو اولاد پیدا کر کے اس اولاد کو در در کی ٹھوکریں کھانے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ کبھی یوں اس کے سامنے اس کے باپ کا ذکر کر کے روئی نہیں تھی، مگر آج رو پڑی، لہجے میں دکھ بول رہا تھا۔ ماضی کے کچھ پنے تھے جو آج وہ پلٹ بیٹھی تھی۔ مشال بے دم سی ہو کر بیڈ پر ڈھہ گئی تھی۔ زندگی بہت مشکل ہے ماما، میرے لیے تو بہت مشکل، وہ دھیمی آواز میں بڑبڑا رہی تھی۔ کچھ مشکل نہیں ہے، اپنے دل سے سارے خدشے نکال دو مشی، اللہ سے اچھے کی امید رکھو، تمہارے ساتھ بہت اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ فریہ بیگم نے نرمی سے کہا۔ اور اگر کچھ برا ہو گیا تو؟ وہ کھوئی سی بڑبڑائی تھی، شاید وہ مایوسیوں کی انتہا پر تھی۔ تم کیوں اتنا نیگیٹو سوچ رہی ہو میری جان؟ کچھ نہیں ہوتا، کچھ بھی نہیں ہوگا، یقین سے کہتے۔ انہوں نے اس کے بھیگے گال صاف کیے تھے۔ مشال سیدھی ہو کر بیٹھی اور ان کے پر یقین چہرے کی طرف دیکھا۔ جن لڑکیوں کی مائیں بد کردار اور باپ عیاش ہو، ان کے ساتھ اچھا کیسے ہو سکتا ہے ماما؟ وہ آنکھوں میں اجنیت لیے بڑی سنگ دلی سے کہہ رہی تھی۔ فریہ بیگم کو اپنا دل پھٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ تم سے کس نے کہا یہ سب؟ ان کے حلق سے گٹی گٹی سی آواز نکلی تھی۔ میرے بابا کو عیاش تو ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے کہا، اور آپ کو بد کردار زاوی بھائی اور ارشد بابا کہتے ہیں۔ بتائیں نا ماما، کیا بد کردار ہیں؟ فریہ بیگم کی طرف دیکھتی، سرد مہری سے بولتی، وہ ان کے دل پر چھریاں چلا رہی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ فریہ بیگم کے لب بڑبڑائے تھے۔ مشال نے ایک نظر ان کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھا تھا اور اگلے ہی پل جواب دیے بنا بیڈ سے اتر گئی تھی اور واش روم کی طرف بڑھی۔ آپ چلی جائیں ماما، آپ کے سوال کا جواب میرے پاس نہیں، وہ پلٹے بغیر بولی اور واش روم میں گھس گئی۔ فریہ بیگم نے ایک بے بس سی نگاہ واش روم کے بند دروازے پر ڈالی۔ ایک تھکا ہوا آنسو ان کے رخسار پر لڑک گیا تھا۔ فرام نشال، کارڈ پر لکھے اس نام کو پڑھتے ہوئے ہر سال کی طرح آج بھی اس کی آنکھوں میں سرد موری ہی تھی۔ اس نے ریڈ گفٹ پیپر میں لپٹے گفٹ کو الٹ پلٹ کر ایک نظر دیکھا، پھر گفٹ پیپر کھولے بغیر وہ گفٹ اپنی الماری کے آخری کونے میں رکھ دیا۔ ہر سال کی طرح اس بار بھی اس نے نشال کا دیا گفٹ کھول کر نہیں دیکھا تھا۔ واپسی پر بیڈ پر آ کر زغیم اجلال نے باقی 2 گفٹس کھولنے کے شروع کیے تھے۔ زرقام نے ہمیشہ کی طرح پرفیوم دیا تھا، جبکہ ملیحہ کی طرف سے بلیک کلر کی شرٹ تھی۔ زغیم کے لب ہولے سے مسکرا دیے تھے۔ اس نے شرٹ الماری میں رکھی اور پرفیوم کی شیشی ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دی۔ نشال کا دیا گفٹ اس کے باقی دیے گئے گفٹس کے ساتھ الماری کے سب سے آخری خانے میں پڑا اپنی بے حرمتی پر رو رہا تھا۔ کھڑکی کا پردہ کھسکا کر چاند کو دیکھتے ہوئے زغیم نے ہونٹوں میں دبی سگریٹ کو لائٹر کا شعلہ دکھایا تھا۔ اگلے ہی پل وہ سگریٹ کے گہرے کش لے رہا تھا۔ ہاف سلیوز ٹی شرٹ میں پھنسے کسرتی بازو اور چوڑا سینہ اس کی مضبوطی کو ظاہر کر رہا تھا۔ کسادہ پیشانی پر پرسوج لکیریں واضح تھی۔ پوری آنکھیں کھولے وہ یک ٹک پورے چاند کو دیکھ رہا تھا۔ آنکھوں میں ہنوز سرد موری تھی۔ دفتن چاند کو دیکھتے دیکھتے چاند کی جگہ ایک چمکتا چہرہ روشن ہوا تھا۔ کسرتی بازو پر ایک نرم لمس زندہ ہوا تھا۔ دایاں گال بھی اسی لمس سے جلنے لگا تھا۔ زغیم نے فوراً پردے برابر کیے تھے اور بیڈ پر آ کر بیٹھا۔ دوسری سگریٹ سلگاتے ہوئے اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ چہرے پر چٹانوں کی سی سختی در آئی تھی۔ دل کسی مضبوط پتھر کی طرح ساکت تھا۔ بھائی ابھی رات ہی تو آئے ہیں آپ، کم از کم ایک دن تو رکے نا۔ یہ کیا کہ ابھی رات کو آئے ہیں، اب صبح ہی ہوتے ہی جا رہے ہیں۔ وہ سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے جب ملیحہ بول رہی تھی۔
इसे अभी किचन में ही अम्मू जान ने ज़गीम की वापसी का बताया था। निशाल का दिल भी उदास हो चुका था। ज़गीम ने हाथ रोककर एक संजीदा नज़र मलिहा के नाराज़ चेहरे पर डाली थी। मेरा आना इतना ज़रूरी नहीं था, मगर फिर भी आगा जान के बुलाने पर मैं आ गया। अब जाना ज़रूरी है, इसीलिए जा रहा हूँ। तुम यूं उदास और मस्कीन सी शक्ल बना लोगे तो मेरा जाना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए अच्छे बच्चों की तरह खुशी खुशी मुझे जाने दो, ज़गीम ने कदरे नरमी से कहा। निशाल ने नम आंखें झुकाई थी। मलिहा ने मुंह बसोड़ते हुए पहलू बदले थे। मैं बच्ची नहीं हूँ भाई, और खुशी खुशी नहीं जाने दूंगी आपको। आप आज नहीं जाएंगे, बस आज आप मेरी गिफ्ट की हुई शर्ट पहनेंगे और हमारे साथ आउटिंग के लिए जाएंगे, और वापसी पर हमें अच्छा सा डिनर करवाएंगे, और फिर कल सुबह आप वापस जा सकते हैं। मलिया ने आराम से सारी प्लानिंग इसके गुस्सेगुजार की थी। ज़गीम ने भवें उचकाकर इसकी तरफ देखा था। मलिया ने फौरन दांतों की नुमाइश करवाई। आगा जान ने एक मुस्कुराती निगाह निशाल पर डाली थी, जो दाद देती नज़रों से मलिहा को देख रही थी। मेरा ख्याल है मलिहा ठीक कह रही है, तुम्हें इन तीनों को डिनर करवाना चाहिए। ज़गीम, आज मत जाओ, कल चले जाना। आगा जान ने भी अपना किरदार निभाया। हाँ भाई, मेरी भी आज यूनी से छुट्टी है, चलते हैं ना कहीं, बहुत दिन हो गए हैं आपके साथ टाइम स्पेंड नहीं किया। ज़गीम भी फौरन बोल पड़ा। निशाल ने गाहें झुकाए नाश्ता करने में मसरूफ थी। ज़गीम ने एक पल को अपने लब भींच लिए थे। मुझे पहले ही लग रहा था इतनी आसानी से मेरी जान नहीं बख्शेगा कोई भी। चाय का सिप लेते हुए खफगी से बोला था। भाई प्लीज़ ना, आप बहुत नखरे करते हैं सच्ची, फैमिली को टाइम दे दिया करें। मलिहा इसे हर सूरत रोक लेना चाहती थी। अकराम साहब और शाज़मा बेगम सुकून से तीनों बहन भाइयों की नोकझोंक से लुत्फानंदोज हो रहे थे। आज नहीं रुक सकता गुड़िया, 15 दिन बाद आ जाऊंगा, फिर चलेंगे। ज़गीम ने हमेशा अपनी ही की थी, आज कैसे इनकी सुन लेता। मलिहा की आंखें नम होने लगी। अम्मू जान, आप देख रही हैं, भाई को कहे ना रुक जाएं, एक दिन की तो बात है। मलिया ने खामोश बैठी शाज़मा बेगम को मुखातिब किया। ज़गीम इसकी पानी भरी आंखें देखकर गड़बड़ा गया। यार, एक तो तुम खवातीन ऐसे जो 2 मिनट में आंखें गीली कर लेती हो ना, इससे भी बहुत परेशान हूँ। नहीं जा रहा मैं कहीं भी, अम्मू जान से सिफारिश मत करवाओ। ज़गीम ने नरमी से कहते हुए शाज़मा बेगम की तरफ देखा, जिनके चेहरे पर ज़गीम की बात सुनकर इत्मीनान नजर आ रहा था। मलिया खुलकर मुस्कुराई थी, जबकि ज़गीम ने याहू का नारा लगाया था। निशाल के दिल में गुलाब खिलने लगे थे। लबों पर उमड़ती मुस्कुराहट दबाने के लिए इसने अपना सर झुका लिया था। भाई, ये हलवा भी लेना पूरी के साथ, निशाल बहुत मज़े का बनाती है इसे। चने पूरी से नाश्ता करते हुए मलिहा ने हलवे की प्लेट इसके पास खिसकाई थी। निशाल का नाम सुनकर इसकी हरकत करते हाथ रुक गए थे। इसने पूरी का प्लेट आगे को खिसकाई और खड़ा हो गया। मैं नाश्ता कर चुका हूँ, 2 घंटे तक वापस आता हूँ, तब तक तुम लोग तैयार रहना। गाड़ी की कीज मुट्ठी में लेते हुए वो अपने अजली सर्द लहजे में बोला, और वहाँ से निकलता चला गया। निशाल ने बेदिली से चाय का आखिरी घूंट अपने हलक में उतारा और ज़गीम की छोड़ी गई प्लेट की तरफ देखा। वो अपने हाथ में पकड़ा नवाला भी प्लेट में वापस रख गया था। निशाल का नाम सुनते ही इसने हाथ का निवाला भी छोड़ दिया था। जी तो जनाब, ये थी हमारी न्यू नावल की पहली एपिसोड। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। अल्लाह हाफिज़।